साथियों, मैं सबसे पहले इस मदरसा असुफा की इंतजामिया जनाब मलिक अब्दुल मजीद साहब, इनके साथ तआवुन करने वाले और दीगर साथी अहबाब और फिर खास तौर पे जो मेहनत अभी हमारे सामने वाज़े हुई है जनाब हाफिज फरमान साहब, अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे उम्र के इस हिस्से के अंदर भी ये अपने ज़ौक़ और शौक़ और इखलास के साथ अमानत और दियानत के साथ अपनी तालीमी फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं और अल्लाह ताला इन्हें खुश रखे। हकीकत बात यह है कि हमारी कम्युनिटी में इनको एक खास अहमियत यह हासिल है कि ये इन बच्चों के उस्ताद हैं और फिर ये शागिर्द हैं इन उस्तादों के। तो यहाँ पे यूं कह सकते हैं कि इन बच्चों के अब्बा और दादा उस्ताद भी मौजूद हैं, जैसे हम उर्दू जबान के अंदर आमतौर पे कहते हैं कि ये बाबा उस्ताद है या दादा उस्ताद है या ताया उस्ताद है। तो हाफिज फरमान साहब ने यही हांगकांग में पढ़ा और एक बड़ी उम्र में इन्होंने कुरान पाक हिफ्ज किया और फिर माशाल्लाह आज बच्चों ने इनसे कुरान पाक खत्म किया और इंशाअल्लाह ताला ये बच्चों ने 6 बच्चे कुरान पाक पढ़ाना ये बड़े दिल गुर्दे का काम है मेरे दोस्तों। ये अलिफ बा ता सा अबदन अबदा और ये हमजा जबर आ और बा जबर बा और दाल दो जबर दन और इस तरह का एक लंबा तवील अरसा और फिर 6 कलमे, फिर दुआएं, फिर नमाज, फिर जनाजा, ये एक दिल गुर्दे का काम है, ये मेहनत का काम है। सो फजज़ाकल्लाहु खैरुल जज़ा जनाब हाफिज फरमान साहब, अल्लाह ताला आपकी जिंदगियों में बरकत अता फरमाए और अल्लाह ताला आपको मजीद आपके आसाब को मजबूत फरमाए और ये काम फलता और फूलता रहे। जब 3-4 दिन पहले हाफिज फरमान साहब मेरे पास वहाँ पुलुल मस्जिद में तशरीफ लाए तो कहने लगे आपने आना है, तो मैंने कहा ठीक है मैं हाजिर हो जाऊंगा। तो इवन आज के दिन अभी ही वहाँ तुकवान में ख्वातीन का एक मदरसा है, मदरसतुल ईमान के नाम से, अभी वहाँ भी प्रोग्राम था लेकिन मैंने इनसे वादा कर लिया। और जब मैं घर पे आया तो मैं नोट करने लगा कि इतवार वाले दिन असुफा मदरसे में प्रोग्राम है। तो करीब में मेरे वालिद साहब बैठे हुए थे, हजरत वालिद साहब, तो उन्होंने फरमाया अच्छा असुफा के नाम से यहाँ पर भी मदरसा है। मैंने कहा जी बिल्कुल, शायद आप में से हमारे उलमा साथी जानते हैं, मेरे वालिद साहब कराची के एक बहुत बड़े इदारे के बानी और फाउंडर और मुहतमिम हैं। तकरीबन उसमें 5,000 तलबा और तालिबात पढ़ते हैं कराची में, 5,000 तलबा और तकरीबन कुछ 1,400 तलबा मुस्तकिल उस इदारे में रहते हैं। वो हमारे बात साथी जानते हैं, एक पूरी यूनिवर्सिटी है, टॉप 10 इदारों में शुमार होता है पाकिस्तान के अंदर और उसका नाम भी मेरे वालिद साहब ने कोई तकरीबन 22-25 साल पहले उसका नाम भी असुफा रखा था। और ये बात भी आपके मंजर में रहे कि दुनिया में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम मुबारक से पहला जो मदरसा कायम हुआ उसका नाम भी सुफा है। और आज भी मदीना मुनव्वरा के अंदर जो चबूतरा है, अल्लाह ताला हमको बार बार ज़ियारत नसीब फरमाए, आज भी मदीना मुनव्वरा में जो चबूतरा कायम हुआ उसका नाम भी सुफा है। ये सारी लड़ी चल रही है, ये दारे अरकम, ये सुफा, ये पहले मदारिस हैं जिससे पूरी दुनिया के अंदर ये सिलसिला रहा। तालीम का मरकज नबी के जमाने के अंदर वहां वहां था, जहां जहां नबी थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जहां हजरत आयशा थी, जहां खतीजा थी, जहां फातिमा थी, जहां नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद मुबारक होता रहा, इल्मी मरकजियत भी उधर होती चली गई। फिर एक जमाना आया कि सहाबाए कराम का एक लंबा एक तवील जमाना मिस्र की तरफ चला गया, शाम की तरफ चला गया, उंदलुस, गरनाता, कर्तबा के अंदर मुंतकिल हुआ, जहां जहां सहाबाए कराम चलते चले गए वहां वहां इल्मी मरकजियत फैलती चली गई। होते होते ये सिलसिला 14 सदियों में घूमता घुमाता ये इल्मी मरकजियत, ये इल्मी सेंटर हिंदुस्तान में बर्रे सगीर में मुंतकिल हुआ और दारुल उलूम देवबंद को अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया के अंदर इल्मी एतबार से एक मरकजियत अता फरमाई। और फिर एक समरकंद बुखारा, जहाँ इमाम बुखारी थे, जहाँ तिर्मिजी थे, तिर्मिज एक शहर का नाम है,
آج کے دور کے اندر اگر سمرقند و بخارا پوری دنیا کے اندر اگر ہے تو وہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے پاکستان کے کراچی کو عطا کیا ہے۔ کراچی کے اندر جا بجا ایک بڑے بڑے دینی مدارس کا جال پھیلا ہوا ہے، جہاں سے تقی عثمانی صاحب کا نام آتا ہے، جہاں سے عبدالرزاق اسکندر کا نام آتا ہے، جہاں سے سلیم اللہ خان صاحب کا نام آتا ہے، اور جہاں سے پوری دنیا میں شعائیں پھیلتی ہیں یوسف لدھیانوی شہید رحمہ اللہ کے نام سے، نظام الدین شامزائی شہید رحمہ اللہ کے، ان ایک کڑیوں میں سے ایک کڑی میرے والد بزرگوار، اللہ تعالیٰ ان کا سایہ تا دیر قائم و دائم رکھے۔ اور میں بات لمبی نہیں کرتا، حضرت والد صاحب کو میک دوں گا۔ یہ جو بچہ قرآن پاک لے کر آیا تھا یہاں پر، میں اور آپ جو قرآن پڑھتے ہیں نا، یہ قرآن کے نسخے کھول کے قرآن پڑھتے ہیں، اور کسی کا 15 لینے والا ہے، کسی کا 13 لینے والا ہے، کسی کا 14-15 اس طرح لینے والا ہے۔ اور میں آپ کو عجیب بات بتاؤں، میرے والد محترم کا کوئی قرآن لائنوں کے ساتھ فکس نہیں ہے۔ اس زمانے میں ابو جی نے قرآن پاک حفظ کیا تھا جب سلیٹوں پہ، سلیٹ بولتے ہیں وہ جو ہیں، سلیٹ ہوتی ہے وہ جو چھوٹی سی ہوتی ہے، اس پر لکھ کر حضرت والی صاحب نے خود پورا قرآن لکھا اور پورا قرآن یاد کیا۔ اور اگر آج میں کوئی بھی شخص گھر کا ہیرو نہیں ہو سکتا، لیکن والد والد ہوتا ہے، اور مجھے یقین ہے، میں نے ابو جی کو بلایا بھی اس لیے تھا، حدیث بتاتی ہے جو ماں اور باپ کو خوش کرتا ہے وہ اللہ کو خوش کرتا ہے، جو ماں اور باپ کو خوش کرتا ہے وہ عمرے کا ثواب حاصل کرتا ہے۔ میں نے اس نظریے سے اس کو بلایا، لیکن میں اس لیے کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان میں ان واحد نام ہیں والد صاحب کا جن کا قرآن پاک انتہائی مضبوط۔ آج تقریباً 43 یا 44واں سال تھا یہ رمضان کا جس میں والد محترم نے پورا قرآن خود رمضان میں تراویوں میں سنا، پورا قرآن خود رمضان 43 سال سے سناتے آ رہے ہیں، اور بخاری شریف پڑھاتے ہیں۔ میری گفتگو لمبی ہو گئی، میں ایک بار آپ تمام دوستوں کا پھر شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ نے مجھے عزت دی اور میرے والد محترم کو عزت دی، نے ہمیں ہانگ کانگ میں ہر جگہ پر مدرسوں کا جال پھیلا ہوا نظر آتا ہے، یہاں پر ہے، کم تھن میں ہے، تھن مون میں ہے، چھنگی میں، تم چھنگ میں ہے، کوئی ایسا علاقہ نہیں ہے جہاں آپ انگلی اٹھائیں آپ کو مدرسہ نظر نہیں آئے گا۔ میں ابھی 3 دن پہلے تائیوان سے آیا ہوں، آپ یقین جانیے، میں یہ بات پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں اپنے ساتھیوں سے، 60,000 مسلمانوں کی آبادی میں ایک حافظ قرآن بھی نہیں ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے کہ پورے تائیوان میں ایک مدرسہ بھی نہیں ہے، اور تائیوان ہانگ کانگ سے 7 گنا 8 گنا بڑا ہے۔ میرا خیال ہے 26 یا 27 ملین آبادی ہے تائیوان، تو شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ہاں ایک لمبا سلسلہ اور جا بجا، میرا خیال ہے مہینے میں کوئی اتوار ہمارا خالی نہیں ہے کسی نہ کسی مدرسے میں ہمارا پروگرام نہ ہو، ہم ساتھیوں کا کبھی ایک مدرسہ، کبھی دوسرا مدرسہ، کبھی کہیں پہ 4 بچے، کہیں 5 بچے، کہیں 100 بچے۔ الحمدللہ، یہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اس نعمت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہم سب کو۔